समाज सुधारक, जिन समाज सुधारकों को तुम स्टैचू बना बना के चौराहे पे खड़ा करते हो कि ये फला साहब है, ये फला साहब है, ये फला साहब है, मैं कहता हूं पूरी दुनिया में सबसे बड़ा समाज सुधारक और सबसे बड़ा क्रांतिवीर अगर कोई दुनिया के पर्दे पे आया है तो मेरा मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाया। आमिना का लाल जिसने जमीन से उठा के लोगों को आसमान पे पहुंचा दिया, जहन्नमियों को जन्नती बना डाला और आदम के बेटों को इंसान बना डाला, आदम के बेटों के जंगलों को इंसानों की बस्तियां बना डाला। ये मुस्तफा जाने रहमत का कमाल है। एक अरब ने आदमी का बोलबाला कर दिया, खाक के दर्रों को हमदोशे सुरैया कर दिया, खुद न थे जो राह पे औरों के हादी बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। हजरात मोहतरम, क्या लोगों के दिलों को धोना ये कोई कसूर है, ये कोई जुर्म है? मादल्ला है सदबार मादल्ला, कोई कसूर है लोगों के दिलों को धोना? ये कोई जुर्म है? क्या किया था मुस्तफा ने जो रास्ते रोके थे जालिमों ने? जबरो तशद्दुद की, जब जबरो तशद्दुद की आंधियां चली और जनाब जुल्म सितम और जनाबे वाला अत्याचार की चक्कियों में पीस दिया गया मुस्तफा जान रहमत के साथियों को, मगर जनाबे वाला जुल्म बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, अल्लाह का जलाल जोश में आता रहा, अल्लाह का जलाल जोश में आता रहा और रिजल्ट ये सामने आया। एक दिन ऐसा आया कि जब अल्लाह का जलाल जोश में आ गया तो रास्ता रोकने वाला एक एक बदर के मैदान में मेरे अल्लाह ने जलील कर डाला, सबको जलील कर डाला। दो छोटे छोटे बच्चे आए बदर के मैदान में और अल्लाह के कहर की बिजलियां बन गए अबू जहल के लिए। शीराजा बिखेर दिया, ताने बाने उधेड़ दिए, उतबा मारा गया, अबू लहब तबाह हो गया, अबू जहल की धज्जियां बिखर गईं। बचा कौन? एक वो जिसे जमाने में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के लक़ब से, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के नाम वाला से सारी दुनिया जानती है। हज़रात मोहतरम बताओ, इज्जत का ताज किसके सर पे है? मुस्तफा जाने रहमत के सर पे है। कल भी इज्जत वाला मेरा नबी है और आज भी इज्जत वाला मेरा नबी है। आज भी शैतान इब्लीस सारे के सारे इब्लीस के चेले चमचे पूरी दुनिया में आंखें फाड़ फाड़ के देख लें कि पूरी दुनिया में आज भी अगर सबसे ज्यादा किसी का चर्चा होता है तो खुदा की कसम मदीने वाले मुस्तफा का चर्चा होता है। जमीनों में नबी का नाम, आसमानों में नबी का नाम, फिजाओं में नबी का नाम, खुदा की कसम बहारों में नबी का नाम, नजारों में नबी का नाम, खलवतों में नबी का नाम, अपनों में नबी का नाम, बेगानों में नबी का नाम, दरियाओं सहराओं बयाबानों में नबी का नाम, सूरज पे नबी का नाम, चांद पे नबी का नाम। सारी दुनिया में नबी नबी है। अमेरिका में देखो तो नबी नबी, अफ्रीका में देखो तो नबी नबी, ऑस्ट्रेलिया में देखो तो नबी नबी, पूरी दुनिया की बहारों में देखो नबी नबी। अपना सारी दुनिया में जितना चर्चा आमिना के लाल का होता है इतना चर्चा जमाने में आज किसी का भी नहीं होता है। यूनिवर्सिटियों पे पीएचडी हो रही है मेरे मुस्तफा पर, सुन्नतों पे रिसर्च हो रही है मेरे मुस्तफा की। मुस्तफा सोए थे इस करवट पे तो क्यों सोए थे? मुस्तफा ने जंगल में ये बात कही, मुस्तफा ने मंगल में ये बात कही, मुस्तफा हुजरे आयशा में ऐसे दाखिल हुए, मुस्तफा जाने रहमत मस्जिद में आए तो पहला कदम ऐसा रखा, मस्जिद से बाहर आए, दुनिया की पहली हस्ती है। बहुत बड़े बड़े लोग आए हैं दुनिया के पर्दे पे मगर किसी का जनाबे वाला एक एक मिनट हिस्ट्री की नजरों में नहीं है, एक एक मिनट नहीं है। बड़े बड़े वाकयात हो सकते हैं कि ये वाकया हुआ था जब वो फला आदमी फला जगह से फला जगह को चला तो ऐसा हो गया, मगर मुस्तफा ऐसी हस्ती है जिनका एक एक मिनट, एक एक सेकंड, एक एक लम्हा, एक एक लहजा इतिहास के कैमरों में कैद है। मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक एक लम्हा इतिहास के कैमरों में कैद है। मुस्तफा मदीने में है, मुस्तफा मक्के में है, मुस्तफा गारे हिरा में है, मुस्तफा गारे सौर में है, मुस्तफा जबल रहमत में है, मुस्तफा जबल अबी कुबैस पे है, मुस्तफा बदर में है, मुस्तफा ओहद में है, मुस्तफा जंगल में ये फरमा रहे हैं, मुस्तफा मंगल में ये फरमा रहे हैं। एक गुलाम से ये फरमाया, 10 गुलामों से ये फरमाया। हज्जतुल विदा के मौके पर ऊंटनी पर खड़े होकर 1,24,000 अपने गुलामों को मुस्तफा जाने रहमत ने ऐसे तकरीर करके सुनाई। मुस्तफा जाने रहमत का एक एक लम्हा। अब बताओ क्या दुनिया में कोई शख्स है ऐसा जिसका एक एक मिनट इतिहास जानता हो, हिस्ट्री जानती हो, तारीख जानती हो? ओ लोगों, सीना चौड़ा करो, सीना चौड़ा। दुनिया में पहली हस्ती है हमारे हुजूर की।
سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ہمارے حضور پھیل گئے سارے زمانے میں. آج چرچا ہے سارے زمانے میں، پوری دنیا میں چرچا ہے. ارے سائنس والے بھی جناب والا مصطفیٰ جان رحمت کے ذکر کرتے ہوئے آتے ہیں، جہاں جاتے ہیں وہیں سے مصطفیٰ کا بیان لے کے آتے ہیں. میں وہ بیان کرنا نہیں چاہتا، میرے پاس ٹائم کی اجازت نہیں ہے کہ میں تفصیل سے آپ کو بیان کر دوں. بس اتنا کہنا چاہتا ہوں، مصیبتیں اٹھاتے رہے، بلائیں سہتے رہے، اور جناب والا مصطفیٰ شیطان کے دلوں کی طرف سے آنے والی مصیبتوں پر میرے مصطفیٰ صبر کرتے رہے، اور رزلٹ یہ آ گیا کہ باطل مٹ گیا. اللہ نے باطل کو مٹا ڈالا اور مصطفیٰ جان رحمت کو پوری دنیا میں چمکا ڈالا، ساری دنیا میں پھیلا ڈالا. پھر جناب والا شیطان نے ہمت نہیں ہاری. یہ شیطان جناب والا، میں نے کہا نا میدان بدلتے گئے، کمانڈر بدلتے چلے گئے. مصطفیٰ کا ایک دن پردہ ہو گیا. جب مصطفیٰ جان رحمت کا پردہ ہو گیا، حالانکہ مصطفیٰ زندہ ہے، پردہ ضرور ہے مگر مصطفیٰ زندہ ہے، مگر ہماری آنکھوں میں وہ کرنٹ نہیں ہے جو مصطفیٰ جان رحمت کو ہم دیکھ سکیں. جن کی آنکھوں میں کرنٹ ہے وہ نبی کو آج بھی دیکھتے ہیں. جیسے بریلی والے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت، آنکھوں میں نور ہے، وہ آج بھی مصطفیٰ کا دیدار کرتے ہیں. میرے مفتی اعظم نے بار بار دیکھا، میرے تاج شریعت نے بار بار دیکھا، حضرت نظام الدین اولیاء نے بار بار دیکھا، حضرت علاء الدین صابر پاک نے بار بار دیکھا، اللہ والوں نے بار بار دیکھا مصطفیٰ جان رحمت کو. مگر میری آنکھوں میں اتنا کرنٹ نہیں ہے کہ میری آنکھیں سورج کا مقابلہ کر سکیں. میری آنکھوں میں اتنا کرنٹ نہیں ہے. اگر وہ چشمہ میرے پاس بھی ہو جاتا جس چشمے سے میں سورج کو بیچ دوپہریہ میں دیکھ سکتا، توجہ ہے، وہ ہے روحانیت کا چشمہ. مصطفیٰ جان رحمت کو میں دیکھ لیتا. مصطفیٰ کا پردہ ہو گیا. جب مصطفیٰ جان رحمت کا پردہ ہو گیا تو ایسا نہیں ہے لڑائی تھم گئی ہو، لڑائی تھمی نہیں. اب جناب والا شیطان نے ایک ٹیم کو کھڑا کر دیا، وہ شیطان کی ایجنٹ بن گئی. وہ جناب والا جب اسلام کے قانونوں پہ حملہ کرنے لگی تو پھر اللہ نے حق کا نمائندہ بنا کے حضرت ابوبکر صدیق کو کھڑا کر دیا. ذرا زور سے کہو سبحان اللہ. کروڑوں سلام مدینے والے نبی پر جس کی غلامی کا پٹا گردن میں ڈال کے تنہا میرا ابوبکر صدیق کھڑا ہے مانعین زکوٰۃ کے سامنے. ادھر شیطانوں کی ٹیم کھڑی ہے، ادھر حیوانوں کی ٹیم کھڑی ہے، ادھر میرا ابوبکر صدیق کھڑا ہے. حضرات محترم صدیق اکبر پر، صدیق اکبر کی عظمتوں کو سلامی پیش کرتے ہوئے ان کا ایک غلام عمران حنفی ستورہ کی زمین پہ حضور مست میاں کے آستانے پر آپ حضرات سے سید صاحب کی موجودگی میں عرض کرنا چاہتا ہے کہ ایک دن ایسا آیا کہ ظلمتیں کافور ہو گئیں اور جناب والا گرمی ختم ہو گئی، انقلاب آیا اور مانعین زکوٰۃ تباہ ہو گئے، تاراج ہو گئے. حضرات محترم مگر حضرت ابوبکر صدیق کے سر پہ عزت کا تاج جناب والا کل بھی روشن تھا اور آج بھی روشن ہے. ابوبکر صدیق زمانے بھر میں پھیل گئے. ایک دن آیا حضرت ابوبکر صدیق کا پردہ ہوا تو شیطان نے بھی جناب والا چولا بدل لیا. ادھر شیطان جناب والا شیطان نے دنیا کے 2 سپر پاوروں پہ کنٹرول کیا کہ اسلام کو ختم کر دو، اس دین کو مٹا دو، محمد کے مشن کے خلاف میدان میں آ جاؤ. ایران کے سورماؤں نے اور جناب والا روم کے سورماؤں نے متحدہ پلیٹ فارم بنا ڈالا. قیصر اور کسرا نام سنے ہوں گے تم نے. دنیا کے 100 کال 2 سپر پاور ایک پلیٹ فارم پہ آ گیا اگینسٹ اسلام. جناب والا ان کا مشن تھا محمد اور محمد کے مشن کو دفن کر کے رکھ دیا جائے. اس زمانے میں سپر پاور تھے وہ، ایک کا لقب کسرا تھا، ایک کا لقب قیصر تھا. دونوں یونائٹڈ پلیٹ فارم پہ آ گئے. شیطان مسکراتا رہا، قہقہاریزیاں کرتا رہا کہ اب میں اسلام کو بالکل بے خبن سے اکھاڑ پھینک دوں گا. مگر اللہ کرم کرتا ہے، وہ بارش برسانے والا اللہ، سورج کو لانے والا اللہ، ظلمتوں کو لے جانے والا اللہ، تاریکیوں کو مٹانے والا اللہ، حضرات محترم خزاں کو اللہ، خزاں کو بہار سے بدلنے والا اللہ. ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ. اس اللہ نے پھر کرم کیا اور ان دلوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اللہ نے خدا کی قسم حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم کو بھیج دیا. ذرا تڑپ کے کہہ دو سبحان اللہ. ادھر حق کا مرد خدا ہے، ادھر حق کا پرچارک ہے، ادھر حق کا پرچارک ہے. بہت کانسپائرسیز ہوئی، بہت ساری سازشیں ہوئی حضرات محترم، بہت ساری سازشیں ہوئی، چیٹنگ
चीटिंगों का दौर चला और जनाब वाला चीटिंगों का दौर चला। यूनाइटेड प्लेटफॉर्म पे कुफ्र के ठेकेदारों ने और शिर्क के सूरमाओं ने जो चल सकते थे हर चाल चल के देख ली, मगर करोड़ों सलामों मदीने वाले नबी पर जिसकी गुलामी का पट्टा गर्दन में डाल के मेरा उमर सामने जबल इस्तिकामत यानी इस्तिकामत का पहाड़ बना हुआ खड़ा है, हिला नहीं, डगमगाया नहीं, सरेंडर हुआ नहीं, झुका नहीं, खुदा की कसम न झुका न बिका, मेरा उमर ऐसा ही खड़ा रह गया। पूरी जिंदगी में 2 करवटें बदली है मेरे उमर ने, अंजाम की परवाह नहीं की, 2 करवटें ली है मेरे उमर ने, और 1 करवट ली तो ईरान के तारपोद हमेशा के लिए बिखेर कर रख दिए हजरत उमर ने। दूसरी अंगड़ाई ली तो रूम के शीश महल को चकनाचूर कर डाला मेरे उमर ने। और पता चला इस्लाम मक्के से निकल कर मदीने में आ गया, मदीने से निकल कर जनाबे वाला पूरे अरब में फैल गया। और पता चला हजरत उमर फारूक आजम ने तो कमाल ही कर दिया, ईरान पे इस्लाम का झंडा लहरा दिया। और रूम पर जनाबे वाला वो रूम के कलीसा और रूम के चर्च जहां अल्लाह का नाम लेना भी जुर्म था, उन चर्चों में खुदा की कसम अल्लाह अकबर की आवाज़ बुलंद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत का साया अल्लाह देर तक रखे। बहुत खुशी हो रही है, कम से कम हमारी जमात में ऐसे शुयूखे तरीक़त मौजूद हैं जो बेफजली ही ताला असागिर नवाजी का जज्बा रखते हैं और अच्छी बातों को सराहने की सराहते भी हैं और अपने हल्के में कोशिश करते हैं कि उनकी बातों को सराहा जाए। वरना आजकल तो जनाबे वाला शख्सियत नवाजी का दौर है और जनाबे वाला वो न जाने कैसे कितने ऐसे लोग हैं जो पूरी दुनिया में उन्हें अपने अलावा कोई दिखाई नहीं देता, कोई भी दिखाई नहीं देता। मगर अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा करम है कि अभी हमारे समाज में और हमारी मिल्लत में अभी ऐसे चेहरे अल्हम्दुलिल्लाह सलामत हैं। अल्लाह हजरत का साया देर तक रखे। मैं ये कहना चाहता था आपसे, जुल्मत गई, अंधेरा गया, सूरज निकला और फिर दौर आ गया। फिर जनाबे वाला बात खत्म नहीं हुई। अब मैं अगर सबके नाम में तो घंटा हो रहा है, 12:20 पे तुम्हारा माइक ले लिया, 1:15 हो रहे हैं, इसका मतलब 1 घंटे में 5 मिनट रह गए हैं और अभी करबला तक मैं गया भी नहीं। हजरात मोहतरम तुम कहोगे मौलाना कितनी देर बोलोगे? 1 घंटा बहुत होता है बोलने के लिए, 12:20 से 1:20। लेकिन अगर तुम कहोगे 10 मिनट और लूंगा, क्योंकि अभी तो जो जनाबे वाला जहाँ जाना था वहाँ पहुँचा ही नहीं। अभी तो तमहीद थी, तकरीर तो शुरू भी नहीं हुई कि घंटा मुकम्मल हुआ। मगर मुझे एहसास नहीं हुआ कि ये 50 मिनट हो गए होंगे। आपको एहसास हो गया कि 50 मिनट हो गए होंगे? हजरत नहीं एहसास हुआ, पता नहीं कैसा चला गया। अब जनाबे वाला मैदान बदलता रहा, कमांडर बदलते रहे, मैदान बदलते रहे। अब ये कमांडर और ये मैदान, अब जनाबे वाला यहाँ से छलांग लगाता है, सीधे करबला में पहुँचते हैं। करबला के अंदर भी यही 2 ताकतें नजर आती हैं। एक तरफ हक का नुमाइंदा मेरा हुसैन आजम है, दूसरी तरफ जनाबे वाला शैतान का दल्ला, इबलीस का चेला, इबलीस का चमचा और जनाबे वाला इबलीसियत का प्रचारक और इबलीसियत का झंडा बरदार। इधर यजीद है, इधर हुसैन है जो हक के अलंबरदार हैं, इधर बातिल को जनाबे वाला फरोग देने वाला, अत्याचार और अहंकार का पुजारी यजीद है, वो नापाक यजीद। इधर पाक है हुसैन पाक है, नबी पाक, अली पाक, फातिमा पाक, हसन पाक, ये पंजतने पाक। ये जनाबे वाला इधर पाक है, इधर नापाक है, इधर जनाबे वाला हलाल का प्रतीक है, इधर हराम का प्रतीक है, इधर हलाल का अलंबरदार है, इधर हराम का अलंबरदार है। हज़रात मोहतरम बहुत इतराता है, 22,000 कुत्तों को लाता है मैदान करबला में, सब कुछ खत्म कर देगा। बार बार मेरा हुसैन कहता रहा, मुझे पहचानो, मुझे पहचानो। 10 मुहर्रमुल हराम की वो खूनी सुबह, हज़रात मोहतरम तारीख कभी भूल नहीं सकती। खून आशाम सुबह को, उस सुबह के खूनी पंजों को कभी तारीख फरामोश नहीं कर सकती है। हज़रात मोहतरम जब 22,000
20,000 कुत्तों ने तीर चढ़ा लिए थे, तलवारें नियामों से बाहर आ गई थी और हमला और यूरिश अलगार करना चाहते थे हल्क हक के अलमबरदारों पर। तभी जनाबे वाला मुस्तफ़ा का शेर खुदा का बेटा, मुस्तफ़ा का शहजादा खैमों से बाहर आता है और आने के बाद में जनाबे वाला इरशाद फरमाता है, किससे लड़ना चाहते हो? नवासे मुस्तफ़ा से लड़ना चाहते हो? तुम्हें गैरत का पता नहीं है? अरे तुम किसके खिलाफ तलवार लहरा रहे हो? तुम तीर किस पे चलाने की तैयारी, निशाना किसे बना रहे हो? तुम मुझे जानते नहीं, मैं फातिमा का राज दुलारा हूँ, अली का शहजादा हूँ। मैं नबी पाक, जिस नबी ने तुम्हें इंसान बनाया, जिस नबी ने तुम्हें कलमा पढ़ाया, जिस नबी ने तुम्हें जन्नत जहन्नमी से जन्नती बनाया, जिस नबी से जमीन से उठा के आसमान पे पहुंचाया और जिस नबी के एहसानात को तुम कभी भूल नहीं सकते, ना तुम्हारी नस्लें भूल सकती हैं, उस नबी का मैं ही तो नवासा हूँ। हुसैन नाम है मेरा, मेरा नाम अल्लाह ने रखा, मेरा नाम जिब्राइल ने रखा है, मेरा नाम अल्लाह के रसूल ने रखा है। दुनिया में मैं इकलौता हुसैन हूँ, मेरे अलावा जमाने में कोई हुसैन नहीं है। मैं वही हूँ लोगों, मैं वही हूँ जिसके गले को मुस्तफ़ा चूमा करते थे, मैं वही हूँ जिसकी जबीन को हुजूर चूमा करते थे। मैं हुसैन हूँ वो जिसके लिए मुस्तफ़ा जुम्मे का खुतबा रोक रोक के मुझे मस्जिद में उठाने आते थे कि कहीं मेरे बेटे हुसैन को ठोकर न लग जाए। उस वही हुसैन तुम्हारे सामने खड़ा है। अरे किसका मुकाबला कर रहे हो? मैं वो हुसैन हूँ कि मुस्तफ़ा सजदे में होते थे तो मैं मुस्तफ़ा जान रहमत की पीठनवर पर बैठ जाता था, मेरा भाई बैठ जाता था हसन, तब मुस्तफ़ा जान रहमत अपने सजदों को लंबा कर दिया करते थे। हम वो हैं जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया, इन्नल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहलिल जन्नह, बेशक हसन और हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। हज़रात मोहतरम, मेरा हुसैन तकरीर करता रहा, मेरा हुसैन तकरीर करता रहा, जमीन और आसमान मेरे मुस्तफ़ा के बेटे के खिताब को सुनते रहे, फरिश्ते झूमते रहे। हज़रात मोहतरम, जिन्नात ज़माने के मुस्तफ़ा जान रहमत के शहजादे की इस बेकसी पर जनाबे वाला पूरी दुनिया की आंखों में आंसू कि एक तरफ 22,000 कुत्ते, हाँ बेकस है मुस्तफ़ा जान रहमत का शहजादा, आज बेकसे दश्ते गुर्बत कहिए, बेकसे दश्ते गुर्बत पे लाखों सलाम, बेकसे दश्ते गुर्बत पे लाखों सलाम। आज बहुत सारे लोग कहते हैं कि कितने महके हुए हैं मदीने के फूल, करबला तेरी किस्मत पे लाखों सलाम, माज़ल्लाह सुब्बार माज़ल्लाह। हज़रात मोहतरम, क्या करबला की ये किस्मत थी कि हुसैन का लहू बहे वहाँ? हज़रात मोहतरम, कितने लोग हैं जो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत में गुलू करते हुए न जाने क्या क्या कहते हैं, मगर मैं कहता हूँ वो जुल्म है करबला में। नबी का बेटा एक तरफ, उधर जनाबे वाला 22,000, 7 तारीख को पानी बंद कर दिया गया है, पानी बंद है मेरे हुसैन पर। ये जनाबे वाला आज सोशल मीडिया पर तरह तरह की बहसें चल रही हैं, ये मौलवी साहब हैं, ये हाफिज साहब हैं, ये लगे पड़े हैं 24 घंटे इसी काम में लगे पड़े हैं। कोई कहता हुसैन के खैमे में पानी था, कोई कहता नहीं था, कोई था कि नहीं था, कि 24 घंटे इसी बहस में लगे हुए हैं। माज़ल्लाह, इन मौलवियों को और इन हाफिजों को तो जाने हो ही क्या गया है कि ये रिवायत नहीं है, वो रिवायत नहीं है। अबे तू है कौन बे? और रिवायत देखनी हो तो मेरे आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा का बयान पढ़ ले, जो आला हजरत इमाम अहमद रज़ा कह रहे हैं, अल्लाह की नेमत गैर मुतरक्कबा मान इमाम अहमद रज़ा के वजूद को अपने बीच में। अहमद रज़ा किसी मामूली शख्सियत का नाम नहीं है, अहमद रज़ा अल्लाह ने हमें गिफ्ट के तौर पर दिया है। अहमद रज़ा तोहफा है, अहमद रज़ा गिफ्ट है, नेमत गैर मुतरक्कबा है। मेरे इमाम अहमद रज़ा ने करबला के वाक़यात को पढ़ने के लिए उस्ताद ज़मान हजरत क़िबला मौलाना हसन रज़ा की किताब आईने क़यामत की तरफ इशारा किया है। आईने क़यामत पढ़ लो, मुस्तनद रिवायतें मिल जाएंगी। काहे को सोशल मीडिया पे शोर मचाते हो बे, 24 घंटे खर्च करते हो बे बिला वजह की बहसों में। अगर तुम्हें अल्लाह ने कलम की ताकत दी है तो किसी अच्छी बहस में तामीरी बहस में अपनी कलम की ताकत को इस्तेमाल करो। सोशल मीडिया पर इस तरह की बहसें, हर वक्त यही बहसें चल रही हैं सोशल मीडिया पर। माज़ल्लाह, पानी था कि नहीं था, खाना था कि नहीं था, किधर से आए थे किधर से नहीं आए थे। मुझे तो डर लग रहा कहीं ऐसा ना हो, किसी दिन ऐसा ना हो जाए कि ये जनाब ना तजर्बेकार मौलवी और ये ना तजर्बेकार कलमकार किसी दिन ये ना कह बैठे कि करबला में इमाम हुसैन नहीं कोई और आया था। माज़ल्लाह, इस पर भी बहस चल पड़े।
اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ عرض کرنا چاہتا ہوں 7 تاریخ کو پانی بند ہو چکا ہے، ظلم و ستم کی انتہا ہے کربلا کے میدان میں۔ ارے یہ ظلم نہیں ہے کیا کہ پانی بند ہو گیا؟ کیا یہ ظلم نہیں ہے جناب والا پانی پہ پہرے لگا دیے گئے؟ کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ مجھے بتاؤ تو صحیح کہ یہ ظلم نہیں ہے کہ جناب والا جو حسین لڑنے نہیں آیا تھا کربلا کے میدان میں؟ توجہ چاہوں گا، میرا حسین لڑنے نہیں آیا تھا کربلا میں۔ حسین لڑنے آتے تو 6 مہینے کے علی اصغر کو ساتھ میں لے کے نہیں آتے۔ حسین لڑنے آتے تو عورتیں اور خواتین ان کے ساتھ میں نہیں آتی۔ حسین آئے تھے، لڑنے نہیں آئے تھے، بلکہ کوفی بدعہد کوفیوں کے خطوط کے بدعہد کوفیوں کے خطوط پہنچے تھے، اور ان سالم چابٹ چیٹروں ہسٹری شیٹروں کے خطوط میں خطوط کا جواب دیتے ہوئے میرا حسین آیا تھا۔ راستے میں روک لیا گیا، حر کی فوج نے کربلا میں گھیر لیا، کربلا تک جناب والا پہنچا دیا گیا۔ آ گئی وہ ارض نینوا، ظلم کی زمین، دہشت کی زمین۔ حضرت امام حسین نے فرمایا بس یہیں کجاوے ڈال دیے جائیں، اور پھر جناب والا جو لڑنے نہیں آیا اس پہ جنگ کو تھوپا گیا۔ بتاؤ یہ ظلم ہے یا نہیں ہے؟ لڑنے نہیں آئے تھے۔ مصطفیٰ جان رحمت نے لڑائی لڑنے کا سبق ہی نہیں پڑھایا تھا اپنے حسین کو۔ زور سے بولو، زور سے، ارے اور زور سے بولو۔ نہ مصطفیٰ نے لڑائی لڑی ہے، نہ مصطفیٰ کے شہزادوں نے لڑائی لڑنے کے لیے جناب والا لڑائی لڑنے کے لیے تشریف لائے ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت نے کبھی لڑائی نہیں لڑی ہے، بلکہ مصطفیٰ جان رحمت پر لڑائی تھوپی گئی ہے تو مصطفیٰ نے اپنا ڈیفینس کیا ہے، کبھی آفینس نہیں کیا۔ تم بدر کے میدان میں دیکھ لو، جب کفر و شرک کے ٹھیکیداروں نے حضور کا راستہ بند کیا تو حضور نے اپنا ڈیفینس کیا۔ احد کے میدان میں دیکھ لو، حضور ڈیفینس کر رہے ہیں، جارحیت نہیں کر رہے، لڑائی نہیں بلکہ لڑائی کا جواب دیا جا رہا ہے۔ ایسے ہی حسین میدان میں لڑنے نہیں آئے تھے، مگر لڑائی تھوپ دی گئی حسین پر۔ اور اچھا ٹھیک ہے، لڑائی تھوپ دی گئی میرے حسین پر تو ٹھیک ہے، لڑائی کے کچھ اصول ہوتے ہیں، لڑائی کے کچھ نیم ہوتے ہیں، تم ان نیموں کے انوسار ذرا حسین سے لڑکے تو دکھا دیتے۔ 22,000 کتے، حسین تو بہت بڑی عظمت کی حامل شخصیت ہے۔ امام حسن کا شہزادہ کربلا میں ہے، امام قاسم نام ہے، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں عمران حنفی نام ہے میرا، خدا کی قسم میرا دعویٰ ہے کہ اگر لڑائی کے اصول کے مطابق یہ کتے لڑتے تو ایک اکیلے قاسم کا جواب پورے 22,000 کتوں کے پاس نہیں تھا۔ ایک کے مقابلے میں ایک لڑتے، قاسم آئے تھے تو سب ایک ایک آ جاتا، ایک ایک آ جاتا۔ حضرت قاسم کا مقابلہ 22,000 ایک ایک کر کے کرتے کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ حضرت قاسم جناب والا اللہ کا وہ شیر نر ہے، وہ شیر خدا کا شہزادہ ہے۔ جیسے ہی میدان میں آ گیا، خدا کی قسم کانپ گیا پورا میدان۔ ہمت ہے جو کسی کو کوئی آ جائے میدان میں، چاروں طرف جناب کانا پھوسی ہو رہی ہے۔ عمر ابن سعد کہہ رہا ہے تو چلا جا، بولے میں اتنا بڑا پہلوان ہوں، اس کے سامنے کیسے چلا جاؤں گا میں؟ تو جناب والا شمر بولا رہے تو چلا جا، یہ معمولی نہیں قاسم ہے، یہ حسن کا شہزادہ ہے، اس کی رگوں میں شیر خدا اسد اللہ الغالب کا خون دوڑ رہا ہے، تو چلا جا۔ تو جناب والا بڑے بڑے شہزور اور بڑے بڑے پہلوان جو نامور اور قداور پہلوان تھے وہ بولے ہماری ذلت ہو جائے گی اس کا سامنا کرنے میں، اس کا سر تو ہمارا بیٹا ہی لے کے چلا آئے گا۔ کہا بیٹے کو ہی بھیج دے، ابھی بیٹا سیدھا کھڑا بھی نہ ہوا تھا۔ حضرت قاسم کی بجلی جیسی تلوار کا جناب والا تلوار کا نشانہ بن گیا، 2 حصوں میں بٹا، بیٹا کٹ گیا، دوسرا بیٹا آیا۔ حضرات محترم دوسرے بیٹے کو خدا کی قسم کھڑے ہونے کی بھی مہلت نہ ملی، تیسرا بیٹا آیا، قاسم کا مقابلہ کر کہاں سکا، چوتھے نے بھی جان گنوا دی۔ آخر کار کمانڈر ان چیف کو کہنا پڑا، کہہ رہا تھا سارے چشم و چراغ برباد ہو جائیں گے، چراغ بجھ جائیں گے تیرے گھر کے، کہہ رہا تھا قاسم ہے یہ۔ کہا ابھی جاتا ہوں، ابھی لاتا ہوں۔ شام کا مشہور پہلوان حضرت قاسم کے سامنے جاتا ہے۔ حضرات محترم ایسا لگا اتنے بھاری بھرکم انداز میں آیا مانو جیسے کوئی ہاتھی آ رہا اور زمین ہلا دی ہو، قاسم کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ تو حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا بہت بڑے دھوکے میں ہے تو غفلت میں، تو کیا سمجھتا ہے کہ تو بہت بڑا پہلوان ہے؟ ارے گھوڑے کی زین کسنی نہیں آتی تو اس سے کائے کا پہلوان ہے۔ جیسے ہی اس نے گھوڑے کی زین کی طرف دیکھا جناب والا برق
ایک قہر خدا بن کے حضرت امام حسن کے شہزادے کی تلوار چمکی ہے، ابھی وہ زین کو دیکھ ہی رہا تھا، گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا۔ عمر ابن سعد چلایا، ایک ایک جاؤ گے سب مارے جاؤ گے، ایک ایک جاؤ گے سب مارے جاؤ گے، گھیر لو چاروں طرف سے قاسم کو۔ جناب والا النگھن ہوا، مانفتا کا النگھن ہوا، جنگ کے نیموں کا النگھن ہوا۔ ارے جنگ کا تو اصول تھا ایک کا مقابلہ ایک سے کرتے، یہ کون سی بہادری ہے بے؟ ابے یزید اور یزید کے دسترخوان کی ہڈیاں کھانے والے کتوں، مردانگی کا 40واں حصہ بھی بطور خیرات و زکات تمہارے پاس ہو تو ایک ایک کر کے بھیجو میرے قاسم کے سامنے، ایک ایک کر کے تمہیں احساس ہو جائے گا، احساس ہو جائے گا کہ قاسم کی حیثیت اور عظمت کا سورج کتنا چمکدار سورج ہے۔ مگر جناب والا وہ بغیرت ایسا کر نہ سکے، قاسم کو چاروں طرف سے گھیرا گیا، علی اکبر کو چاروں طرف سے گھیرا گیا، حضرت عباس علمبردار کو چاروں طرف سے گھیرا گیا۔ خدا کی قسم جو آتا رہا خیمہ حسینی سے چاروں طرف سے گھرتا رہا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ ستم نہیں ہے، ارے یہ ظلم ہے کہ مقابلہ کرتے تو پھر مقابلے کے انداز میں کرتے۔ حضرات محترم ظلم ہوتے رہے اور جناب والا ظلم ہوتے رہے، جبریت، وحشت، بربریت، حیوانیت اور بہیمیت کا ننگا ناچ کربلا میں ہوتا رہا۔ کتا سمجھتا رہا، شیطان سمجھتا رہا، علی اصغر کے تین مارا، میں جیت گیا، علی اکبر کی جوانی پہ گھوڑے دوڑا دیے، ہم جیت گئے، حضرت عباس کے بازو کاٹ لیے، ہم جیت گئے، اور خیمہ سکینہ میں آگ لگانے کی کوشش اور دعویٰ ہے کہ ہم جیت گئے۔ ابے تم کیا جیتے بے؟ علی اصغر کا تم نے حلق القوم، علی اصغر کو شہید کر دیا، علی اکبر کو شہید کر دیا۔ مگر پھر بھی سن لو یزیدیو، اس کربلا کے میدان کا اگر کوئی فاتح ہے تو تم نہیں، بلکہ وہ جو کٹا ہے، وہ جو شہید ہوا ہے، وہ جو ذبح ہوا ہے، وہ ہے فاتح۔ دیکھ لو آنکھوں سے، دیکھ لو آنکھوں سے، 1386 سال ہو گئے تشدد، جبر اور وحشت اور اتیاچار کی اس آندھی کو چلے ہوئے، تقریباً 1386 سال ہو گئے۔ اور کہاں میں یزیدیو آ کے دیکھو یہاں 1386 سال کے بعد یہاں ستورہ کی زمین پر رات کے 1:30 بجے یہ سینکڑوں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ستورہ میں ہی نہیں، یہ بریلی میں بیٹھے ہیں، یہ بریلی ہی میں نہیں، یہ مراد آباد، رامپور، دلی، کلکتہ، مدراس، پورے انڈیا میں لاکھوں لوگ 1:30 بجے بیٹھے ہیں۔ لاکھ ان سے شیطان کہہ رہا گھر کو چلے جاؤ، کوئی جانے تیار نہیں ہے۔ یہ لاکھوں لوگ جو انڈیا میں بیٹھے ہیں اور یہ لاکھوں لوگ جو بدیشوں میں بیٹھے ہوئے رات کے 1:30 بجے، تو جناب کوئی ادھر دیکھو ایشیا میں بیٹھے ہیں، ادھر آسٹریلیا میں بیٹھے ہیں، ادھر جناب امریکہ میں، افریقہ میں، اور ایک ہی نہیں پورے محرم کے مہینے بیٹھے رہے، پورے سفر کے مہینے بیٹھے رہے، دریاؤں میں بیٹھے، جنگلوں میں بیٹھے، بیابانوں میں بیٹھے، صحراؤں میں بیٹھے، زمینوں میں بیٹھے ہیں، اور یہ ہستیاں آسمانوں میں ہیں۔ دیکھو رے دیکھو، اور 1386 سال کے بعد میں ان ستورہ والوں سے پوچھ رہا ہوں، رات کے 1:30 بجے کیوں بیٹھے ہو تم یہاں پہ؟ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ تو کھڑے ہو کے کوئی نہ کوئی ابھی کہہ دے گا عمران حنفی خاموش ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، پاگل نہیں ہے ہم۔ تو میں کہوں گا تم پاگل نہیں ہو تو جب دنیا سو رہی ہے تو رات کے 1:30 بجے تم یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ تو تم میں سے ابھی نہ جانے کتنے لوگ کہیں گے عمران حنفی ہم جو یہاں بیٹھے ہیں پاگل نہیں ہے، بلکہ ہم تو یہاں اپنے پیارے حسین کی محبت کا چراغ بلا جلائے بیٹھے ہیں، حسین کی محبت کا چراغ جلائے بیٹھے ہیں، علی اصغر کی محبت کا چراغ جلائے بیٹھے ہیں۔ تو میں چیلنج کرتا ہوں یزیدیو، شیطان کے دلو، 1386 سال کے بعد بھی رات کے 1:30 بجے پوری دنیا کے پردے پر ان لاکھوں کروڑوں لوگوں کا بیٹھ جانا اس بات کی کھلی دلیل ہے کہ ان کروڑوں دلوں پر آج بھی اگر کسی کا حکومت کا سکہ چل رہا ہے تو 6 مہینے کے علی اصغر کی حکومت کا سکہ چل رہا ہے۔ 18 سال علی اکبر کل بھی راجہ تھا، آج بھی راجہ ہے۔ مٹ گیا یزید اور یزید کی نسل اصل مٹ گئی، نسل مٹ گئی، آج تک پتہ نہیں قبر کہاں ہے، مگر جناب والا میرا حسین ہے تو 1386 سال کے بعد بھی پوری دنیا میں ہوا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر۔